बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उसैर हूँ। 26 फरवरी 2026 जुमेरात का दिन। आज की ताज़ा तरीन ब्रेकिंग न्यूज़ पाक अफगान बॉर्डर से कि इस वक्त जंग का बाकायदा तौर पर ऐलान हो चुका है। और ये जो ऐलान है ये अफगान तालिबान ने किया है कि हमने पाकिस्तान के खिलाफ जंग मुसल्लत कर दी है। बॉर्डर्स के ऊपर पाकिस्तान की फौज पर, पाकिस्तान की चेक पोस्टों पर हमले इस वक्त शुरू हो चुके हैं। ताज़ा तरीन तफसीलात क्या हैं? बॉर्डर के ऊपर मुख्तलिफ मकामात नहीं, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि कई मकामात के ऊपर किन किन मकामात पर इस वक्त जंग जारी है। और रात गए अहम तरीन सूरत हाल वहां पर बर्पा हो गई है। पाक फौज की जानिब से 8 स्ट्राइक्स को लॉन्च कर दिया गया है। पाक फौज ने आज जो तबाही फेरी है उस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो भी आपके सामने रखी जाएंगी। जंग की ताज़ा खबरें क्या हैं, किन किन मकामात के ऊपर जंग जारी है, और फिर पाक फौज की जानिब से जो जवाबी कार्रवाई का आगाज किया गया है उसमें तालिबान की फौज को कितना नुकसान उठाना पड़ा है और तालिबान ने अपनी फौजों को फ्रंट लाइन के ऊपर डाल दिया है। इस हवाले से भी कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, आपके सामने रखी जाएंगी। आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करें। आपकी भारी जिम्मेदारी है कि पाकिस्तान इस वक्त हालत जंग में और आप हमारी इस वीडियो के जरिए दुश्मन को जो है मुंह तोड़ जवाब दें। आगे बढ़ते हैं जनाब। इस वक्त जो सूरत हाल है जंग की पाक अफगान सरहद के ऊपर कहां कहां पर जंग जारी है वो जरा आप सुन लें। बाजोड़ सरहद के ऊपर अफगान तालिबान की जानिब से जहारियत की गई है और पाक सिक्योरिटी फोर्सेस ने उसका भरपूर जवाबी कार्रवाई का वहां पर आगाज कर दिया है। नंबर 1 के बाजोड़ में वहां पर पाक अफगान बॉर्डर पर जंग छिड़ गई है। उसके अलावा जो खैबर का इलाका है वहां पर महमद, तूर खैल, गुरसल, चतराल और कुरंग की सरहदों के ऊपर इस वक्त जंग जारी है। यानी कि मुख्तलिफ मकामात के ऊपर पाक अफगान फोर्सेस एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं, एक दूसरे के आमने सामने हैं। उसके अलावा जो चितल और नूरिस्तान का बॉर्डर है वहां पर भी इस वक्त जंग फैल गई है। पाकिस्तान की फौज और अफगानिस्तान की जो फौज है वहां पर उनके दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला हुआ है। पाक फौज की जानिब से मुंह तोड़ जवाब दिया गया है। आगे बढ़ते हैं जनाब। जो अफगानिस्तान की जर्नलिस्ट है उनकी जानिब से क्या रिपोर्ट किया जा रहा है, वो कह रहे हैं कि ब्रेकिंग न्यूज, अकॉर्डिंग टू माई सोर्सेज पाकिस्तान आर्मी कैरिड आउट 8 स्ट्राइक्स ऑन सेवरल तालिबान आउटपोस्ट along the Durand border and clashes have begun again। कि पाकिस्तान और अफगान जो ड्यूरल लाइन है वहां पर एक मरतबा फिर से झड़पें चढ़ गई हैं, जंग शुरू हो गई है। और उनके जराये के मुताबिक पाकिस्तान ने 8 स्ट्राइक्स को बाज़ाब्ता तौर पर उसका आगाज कर दिया है और तालिबान की फौज की चेक पोस्टों को उस पर निशाना बनाया गया है। अब वहां पर न सिर्फ पाकिस्तान ने 8 स्ट्राइक्स को लॉन्च किया बल्कि हमारे जो एसएससी कमांडोज हैं वो भी इस वक्त बॉर्डर्स पर तैनात हैं। उन्होंने स्नाइपर शॉट्स लिए हैं और बड़ी प्रिसीजनली उन्होंने ये स्नाइपर शॉट्स लिए अफगान तालिबान और टीटीपी ने वहां पर इन्फिल्ट्रेशन करने की कोशिश की बॉर्डर्स के ऊपर। और हमारे जो एसएससी कमांडोज थे वहां पर हाई अलर्ट पर बैठे हुए थे और उन्होंने स्नाइपर शॉट्स के जरिए दहशत गर्दों को वहां पर फड़का के रख दिया, ठोक दिया, मंजी ठोक दिया। जनाब यकीन करें आप, हमारे एसएसजी कमांडोज को सलाम होना चाहिए आज कि एक मरतबा फिर से उन्होंने जो है वो इन्फिल्ट्रेशन के अटेम्प्ट की थी, दहशत गर्दों ने उनको नाकाम किया है। क्योंकि इस वक्त पंजाब मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट है। पाकिस्तान में हाई प्रोफाइल शख्सियात को टारगेट किया जा सकता है और ये तालिबान की तरफ से किया जाएगा। वो मुख्तलिफ किस्म के जो खुदकुश बमबार हैं वो पाकिस्तान में भेजने की कोशिश कर रहे हैं और इस सिलसिले में पाकिस्तान की फौज इस वक्त मुकम्मल तौर पर बॉर्डर्स के ऊपर हाई अलर्ट है कि कहीं पाकिस्तान में कोई बड़ा दहशतगर्दी का वाकया जो है वो रूनमा ना हो जाए। उसके अलावा गन फायर हुए हैं, ऑपरेटिव्स एलिमिनेटेड किए गए हैं और ये जो दहशतगर्द थे वहां पर उनको जो है वो मुकम्मल तौर पर एलिमिनेट कर दिया गया है। और मुरसर और शाहकोट का जो बॉर्डर है वहां पर भी इस वक्त शदीद तरीन जंग जारी है। उसके अलावा पाकिस्तान की साइड से क्या खबर है कि पाकिस्तान की आर्मी ने तालिबान की चेक पोस्टों को इस वक्त तबाह कर दिया, उनकी चौकियों को तबाह कर दिया। उसके अलावा तालिबान की जो शरपसंद है, उनकी जो जंगजू हैं वो मुतद्दिद उनकी हलाकतें भी वहां पर रिपोर्ट की जा रही हैं। हैवी कैजुअलिटीज उनको वहां पर उसका नुकसान उठाना पड़ा है क्योंकि सीज फायर के खिलाफ वर्जी हुई। तालिबान की फौज ने पाकिस्तान की चेक पोस्टों पर पहले फायरिंग की और फिर उसका पाकिस्तान की फौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया है। और दूसरी जानिब जो अफ्तार के बाद
افغان بارڈر کے اوپر جو دہشت گرد ہیں، جو افغان طالبان کی فوج ہے، انہوں نے انپرووکڈ فائرنگ کا آغاز کیا خیبر ڈسٹرکٹ میں، اور پاکستان کی فوج نے وہاں پر ڈیسائسو ایکشن لیتے ہوئے طالبان کی جو چیک پوسٹیں ہیں ان کو مکمل طور پر نیست و نابود کر دیا ہے، ان کی چوکیاں جو ہیں وہ تباہ کی ہیں، اور یہ بڑی اہم خبر ہے۔ اور پھر جو طولو نیوز سے رپورٹ ہوا ہے، افغان طالبان کے جو کمانڈر ہیں انہوں نے پاکستان کے خلاف باضابطہ طور پر طبل جنگ جناب بجا دیا ہے، اور جو طالبان کی 201 خالد بن ولید کور ہے، انہوں نے ان کے کمانڈر ہیں، انہوں نے کہا کہ ان ریسپانس ٹو پاکستان's military regime aid strike, افغان بارڈر فورسز have just begun fighting in the eastern provinces۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی فوج نے جو ہمارے اوپر ایئر سٹرائکس کی تھیں، یعنی کہ جو ہمارے اوپر بمباری کی تھی 3-4 دن پہلے ہماری فضائیہ کی طرف سے، ہم نے اس کے بدلے میں پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے، ہم نے جنگ کا اعلان کر دیا ہے۔ اب ہماری فوجیں جو ہیں وہ اب جنگ کے لیے تیار ہیں، اور افغان طالبان نے پاکستان پر حملوں کا باقاعدہ آغاز کر دیا ہے۔ اس وقت پکتیکا، خوست اور نورستان کے سرحدی علاقوں میں افغان طالبان جارحیت کر رہے ہیں، اور یہ طالبان کے جو کمانڈر ہیں انہوں نے کہا ہے کہ اب ہم مکمل طور پر جنگ کر رہے ہیں، پاکستان کے خلاف فل فلیج وار کا طالبان کی طرف سے اس کا آغاز کیا گیا ہے، اور اس کو فنڈ کون کر رہا ہے؟ ان کو ملٹری فنڈنگ کہیں، ان کی آپ ٹیررزم کی فنڈنگ کہیں، وہ بھارت کر رہا ہے۔ اور آپ دیکھیں کہ نریندر مودی وہ اس وقت اسرائیل کے دورے پر ہیں، بڑا امپورٹنٹ دورہ ان کا، بڑی ٹائمنگ بہت عام ہے کہ جب ایران پاکستان کا جو ہمسایہ ملک ایران حالت جنگ میں، اس کے اوپر ایک بہت بڑا ملٹری آپریشن کی تیاریاں ہو رہی ہیں، امریکہ اس کی تیاریاں مکمل کر چکا ہے، اسرائیل اس کی تیاریاں مکمل کر چکا ہے، اور این اس موقع کے بعد نریندر مودی کا اسرائیل جانا کہ پاکستان کے لیے بہت امپورٹنٹ سائن ہے کہ پاکستان کے اوپر پریشر بڑھایا جائے اسرائیل کی طرف سے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے۔ یہ ڈپلومیٹیکلی نریندر مودی نے ایک بہت بڑی چال چلی پاکستان کے خلاف، تو اب یہ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ جناب جنگ کا آغاز ہو گیا ہے۔ طولو نیوز اس کو رپورٹ کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ افغان طالبان نے اعلانیہ طور پر یہ پاکستان پر حملہ کیا، اعلان کر کے حملہ کیا، اور پاکستان کی جانب سے بھی بھرپور طور پر جو ہے وہ اس کا جواب دیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ افغان طالبان کا جو یونٹ 201 ہے خالد بن ولید، اس کو اطلاعات کے مطابق شدید نقصان اٹھانا پڑا ہے، اور پاک فوج نے کئی افغان چوکیاں جو ہیں وہ جناب تباہ کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ زئی ڈسٹرکٹ ہے، وہاں پر بھی اس وقت جھڑپیں جاری ہیں، طالبان کے ملیٹنٹس ہیں وہ اس وقت آگے پہنچ گئے ہیں، وہ فرنٹ لائن پر پہنچے ہیں، پاکستان کی فوجیوں کے اوپر اٹیک ہوا ہے، اور دہشت گردوں نے، افغان طالبان نے، فتح الخارج نے جو فرنٹیئر کور ہے کہ پی کے کی نارتھ وزیرستان میں، وہاں پر ان کی چیک پوسٹ کے اوپر حملہ کیا ہے، اور اس کے نتیجے میں ہمارے جو 3 پاکستانی سولجر ہیں انہوں نے جامع شہادت نوش کیا ہے، یعنی کہ بکھر میں داجل چیک پوسٹ پر پہلے بھی حملہ ہوا، اب یہ نارتھ وزیرستان میں کے پی کے میں اٹیک کیا گیا ہے، دہشت گردوں کی جانب سے ہمارے سیکورٹی فورسز جو ہیں ان کو شہید کیا جا رہا ہے، اور اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ ہمارے ایک لیفٹیننٹ کرنل جو ہے اس کو خود کش حملے کے اندر شہید کر دیا، ہمارے وہاں پر جو سپاہی تھے ان کو شہید کیا گیا، تو اس کے جواب میں پاک فوج نے فیصلہ کر رہی ہے کہ اب ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے، ان کی منجی اب ہم نے ٹھوکنی ہے۔ اب جو ویڈیو سامنے آ رہی ہیں، طالبان جو ہے اپنی جو فرنٹ لائن ہے یعنی کہ بارڈرز کے قریب اپنے ٹینک بھی بھیج رہے ہیں، اپنی ہیوی ٹرلی بھی بھیج رہے ہیں، ہیوی ویپنز کا استعمال ہو رہا ہے طالبان کی طرف سے، اور اپنے فوجیوں کو بھی انہوں نے جو ہے وہ دوبارہ سے ری انفورس کرنا وہاں پر شروع کر دیا ہے، ان کو تعینات کیا جا رہا ہے، اور یہ اس بارڈرز پر ان کے فوجی جناب پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ یہ اب تک کی تازہ ترین تفصیلات ہیں کہ مختلف مقامات کے اوپر جو ہے وہ جنگ جاری ہے، اور طالبان اپنے مزید فوجی لے کر آ رہے ہیں، خود کچھ بمبار وہاں پر لے کر آ رہے ہیں، اور یہ کرتے کیا ہیں کہ پاکستان پر اٹیک کرتے ہیں، اٹیک کر کے اپنے دہشت گردوں کو پاکستان کی سرحد میں در اندازی کروانے کی کوشش کرتے ہیں، داخل کروانے کی کوشش کرتے ہیں، تو ہمارے سنائپر جو گنز لے کر ہمارے سنائپر شاٹس ایس ایس جی کمانڈر وہ نہ صرف ان کو اڑاتے ہیں بلکہ پاکستان جو ہے وہ وہاں پر ڈرون سٹرائکس بھی کر رہے ہیں، دہشت گردوں کے کیمپوں کو اڑا کر بھی رکھ رہے ہیں، تو پاکستان اس وقت مکمل طور پر ان کے حملوں کا باضابطہ طور پر جواب دے رہا ہے، اور اب اعلانیہ طور پر طالبان کی طرف سے پاکستان کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ یہ ان کے خالد بن ولید کور جو ہے ان کے کمانڈر کی جانب سے کیا گیا ہے، تو یہ جنگ جاری ہے، ہم اس حوالے سے لمحہ بہ لمحہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے۔ اعلان کے بعد پاکستان زندہ باد۔